प्रोफेसर साहब आप ये बताएं कि ये इंसान गलतियां कुताएं तो करता है, लेकिन बहुत बरगजीदा बंदे भी होते हैं अल्लाह ताला के। वो नमाजें पढ़ते हैं, रोजे रखते हैं, दूधो पाक की महफिलें सजाते हैं, उसके अलावा तहज्जुद गुजारी करते हैं, यानी कोई नए काम में कमी नहीं आने देते, ज़कात देते हैं, उम्रा करते हैं, हज करते हैं। ये कैसे पता चलेगा कि अल्लाह राजी हो गया? बिल्कुल बेआईनी ही यही सवाल मशहूर सूफी बुजुर्ग हजरत अबू बकर कतानी से किसी ने पूछा कि ये कैसे मालूम किया जाए कि अल्लाह बंदे से राजी है। तो उन्होंने बड़ा खूबसूरत जवाब दिया। फरमाने लगे, अगर बंदा अपने रब से राजी है अल्लाह अकबर। तो ये इस बात की निशानी है कि वो अल्लाह भी उससे राजी है। मेरे एक उस्ताद ग्राम हज़रत वासिफ अली वासिफ रहमतुल्लाह अलैह वो फरमाया करते थे कि बंदा तो हर वक्त अल्लाह के साथ हालत जंग में रहता है। फिरौन तो बेवकूफ था, उसने कह दिया अना रब्बुकुमुल आला। ये भी किबला वासिफ अली वासिफ रहमतुल्लाह अलैह के अल्फाज हैं। उसने तो बुलंद आवाज से कह दिया अना रब्बुकुमुल आला। लेकिन हम जिस दौर में जी रहे ना, इसमें फिरौन, नमरूद, शद्दाद, यजीद, ये सारे किरदार जिंदा है इस दौर में। लेकिन अल्लाह अज़्ज़ा वजल को पता जो चलाया जाए कि कैसे वो राजी है। अगर बंदा उसकी रजा पर राजी है तो ये पक्की निशानी है वो जात भी उस पर राजी है। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की कौम ने एक दफा तो मूसा अलैहिस्सलाम से अर्ज किया कि आप जब कोहे तूर पर जाए ना तो अल्लाह से ये हमारी तरफ से सवाल पूछना कि परवरदिगार कैसे तू हमसे राजी हो सकता है, क्या तरीका है, कैसे पता चले कि तू हमसे राजी है। तो अल्लाह ताला से जब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने जाके कोहे तूर पर हम कलाम हुए और अर्ज किया कि परवरदिगार मेरी उम्मत पूछ रही थी, मेरी कौम पूछ रही थी कि तू कैसे हमसे राजी हो सकता है। तो अल्लाह ताला फरमाने लगे, मूसा अपनी कौम से पूछना, अगर वो मुझसे राजी है तो मैं उनसे राजी हूं। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। ये बड़ा एक कमाल है तकवे में कि जब इंसान को अल्लाह की ज़ात से कोई शिकवा ही ना हो। हम तो नमाज पढ़ें तो नमाज पढ़ के मस्जिद से बाहर निकले, देखें एक शख्स पराडो के ऊपर से पराडो पर बैठा गुजरा जा रहा है तो हम तो वहीं ढेर हो जाते हैं, नमाजें पढ़ता मैं मर गया और ये बेनमाजी जो है पराडो पर जा रहा है। हम अल्लाह के साथ ऐलान जंग नहीं करते। इन फिरौन और इन लोगों ने तो ऐलान जंग कर दिया ना, लेकिन हम भी अल्लाह के साथ हर वक्त रहते हालते जंग में। हम अल्लाह को अपनी मर्जी के मुताबिक चलाना चाहते हैं। हम कहने को तो कहते हैं कि मैंने ये काम अल्लाह के सुपुर्द किया, ये कहने को हम कह देते हैं कि हम तवक्कुल करते हैं, लेकिन साथ साथ अल्लाह को इंस्ट्रक्शन भी देते जाते रहते हैं कि अल्लाह नहीं ऐसे नहीं ऐसे कर दे, ऐसे नहीं ऐसे कर दे, ऐसे नहीं है। हम कहाँ उस जात से राजी होते हैं जब हम उससे राजी नहीं है। कमाल है बंदे का राजी होना रब से, ये कमाल नहीं है कि रब बंदे से राजी हो। रब तो आप एक यतीम के हाथ सर पे हाथ रखेंगे तो वो वहीं पे राजी हो जाएगा। असल कमाल बंदे का राजी होना है रब से। किबला ये अगर राज इंसान पा लेगा। अच्छा भाई ये बताइए कि हर बंदा ही डिप्रेशन में फिर रहा है, हाँ ये इससे बाहर आने का कोई कुलिया है? बहुत खूब आपने सवाल किया। ये डिप्रेशन, टेंशन, फ्रस्ट्रेशन, एंग्जाइटी, ये जितने भी ये नाम ले लें, ये जहनी तनाव, ये आज अगर आप देखें ना तो तारीख़ इंसानी में ये वो वक्त गुजर रहा है जिसमें आज का इंसान ऐसा है, उसका म्यार ज़िंदगी ऐसा है कि उसके पास तारीख़ इंसानी की सबसे ज़्यादा सहूलतें आज के इंसान के पास हैं। लेकिन अगर आप गौर फरमाएं तो तारीख़ इंसानी में जितना आज का इंसान परेशान है ना, इतना कभी माजी का इंसान परेशान भी नहीं था। तो फिर इंसान इस सिचुएशन से बाहर कैसे आए, ये बड़ा सवाल है। जितनी सहूलतें उतनी परेशानियां, उतनी परेशानियां, तो इस बाहर कैसे आए। तो वो किसी ना बुजुर्ग के पास कोई शख्स गया तो बड़ी काबिल गौर बात है, जाके उन बुजुर्गों से एक सवाल करता है, कहता है जी मैं सुकून चाहता हूं। इस जुमले पर गौर कीजिएगा केवला। उसने जाके बुजुर्गों से कहा कि मैं सुकून चाहता हूं। वो बुजुर्ग फरमाने लगे, बेटा जरा बात को दोहराओ, क्या कहा। उन्होंने कहा जी मैं सुकून चाहता हूं। बुजुर्ग फरमाने लगे, बेटा अपने अल्फाज पर जरा गौर करना। ये जो तू कह रहा है ना कि मैं सुकून चाहता हूं, पहले तो तू अपने अंदर से मैं को निकाल।
یہ غرور اور تکبر اور نخوت کی نشانی ہے۔ پھر تو اپنے اندر سے نکال چاہتا ہوں کو، یہ نفس کی شرارت ہوتی ہے، یہ نفس کی نشانی ہوتی ہے۔ جو اچھی چیز دیکھی وہ ضدی بچے کی طرح ضد کرنی شروع کر دی، یہ بھی مل جائے، یہ بھی مل جائے، یہ بھی مل جائے۔ تو چاہتا ہوں نفس کی نشانی ہے، تو اس کو بھی نکال، تو میں کو بھی نکال، یہ غرور اور تکبر کی نشانی ہے، تو چاہتا ہوں کو بھی نکال، یہ نفس کی علامت ہے، تو تیرے پاس تو باقی بچے گا ہی سکون۔ کیا بات۔ اچھا، غم کے بارے میں آپ کیا کہتے ہیں؟ ڈپریشن ہی ہوتا ہے غم؟ ڈپریشن، غم کی تعریف میں نے حضرت قبلہ واصف علی واصف رحمۃ اللہ علیہ کے ملفوظات میں کیا خوب پڑھی کہ آپ رحمۃ اللہ علیہ سے ایک دفعہ سوال ہوا کہ حضرت غم کسے کہتے ہیں؟ آپ فرمانے لگے، اب دیکھیں کیا فلسفی ہے، فرماتے ہیں ایک ہوتی ہے اللہ کی مرضی اور ہر کام اللہ کی مرضی کے تابع ہو کر ہو رہا ہے، ایک ہوتی ہے بندے کی مرضی، بندہ اپنی مرضی کے مطابق چاہتا ہے نتائج برآمد ہو۔ اگر اللہ کی مرضی اور بندے کی مرضی ایک ہی فریکوینسی کے اوپر مل جائے، میچ کر جائے، تو تب تو ہوتی ہے خوشی۔ اگر اللہ کی مرضی اور بندے کی مرضی کے درمیان اگر فرق آ جائے تو اسے غم کہتے ہیں۔ غم کیا ہوتا ہے؟ غم یہی تو ہوتا ہے جب آپ اللہ کی رضا کو اپنی رضا نہیں بنا رہے، جب اللہ کی مرضی اور بندے کی مرضی ایک ہو جائے، یعنی گویا بندے کی مرضی بھی وہی ہو جو اللہ کی مرضی ہو۔ یعنی ایک اور جملہ حضرت واصف علی واصف رحمۃ اللہ علیہ کے اس بات کی وضاحت کرتا ہے۔ ان سے پوچھا کہ حضرت خوش نصیب کسے کہتے ہیں؟ اب دیکھو لفظوں کی کیا جادوگری دکھاتے ہیں، فرماتے ہیں خوش نصیب ہے وہ شخص جو اپنے نصیب پر خوش ہو۔ یہ قبلہ بڑا کمال ہے کہ انسان رب کی رضا پر راضی ہو۔ ہم اللہ کی رضا پر راضی رہنے والے لوگ نہیں ہیں۔ جب بندے کی مرضی اور رب کی مرضی کے درمیان فرق، حضرت علی کرم اللہ وجہہ کا ایک جملہ کیا خوب اس کیفیت کی وضاحت کرتا ہے۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں جب میں اللہ سے دعا کرتا ہوں اور وہ میری دعا قبول کر لے تو مجھے بے پناہ خوشی ہوتی ہے، لیکن جب میں اس سے دعا مانگوں اور وہ میری دعا قبول نہ کرے تو پھر تو مجھ سے میری خوشی سنبھالی ہی نہیں جاتی۔ پوچھا کہ حضرت بات سمجھ نہیں آئی؟ اتنی بات تو سمجھ آئی کہ جب اللہ تعالیٰ آپ کی دعا قبول کرتا ہے تو آپ کو بڑی خوشی ہوتی ہے۔ یہ جو آپ فرما رہے ہیں کہ جب وہ میری دعا قبول نہیں کرتا تو پھر تو مجھ سے میری خوشی سنبھالی نہیں جاتی، اس کے اندر کیا حکمت ہے؟ قربان جاؤں، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمانے لگے کہ جب اللہ میری دعا قبول کرتا ہے تو مجھے اس بات پر خوشی ہوتی ہے کہ اس پاک ذات نے میری مرضی پوری کی، اس لیے مجھے خوشی ہوتی ہے، اور جب وہ میری دعا قبول نہیں نہ کرتا تو پھر مجھے اس بات پر بے پناہ خوشی ہوتی ہے کہ اب اس کی مرضی پوری ہوئی۔ یہ ایک کمال ہے۔ تو جب اللہ کی مرضی اور بندے کی مرضی کے درمیان ٹکراؤ آ جاتا ہے، تصادم آ جاتا ہے، اسی کا نام غم ہے۔